जी अस्सलाम वालेकुम। नो कॉन्टैक्ट रूल। आपने रिलेशनशिप वाली बेशुमार वीडियोस में बेशुमार लोगों से नो कॉन्टैक्ट रूल का तरीका आपने सीखा होगा कि जी रिलेशनशिप में नो कॉन्टैक्ट रूल को फॉलो किया जाए। अब ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि लोग एक्सपर्ट नहीं होते, उनको कुछ पता होता नहीं है और वो लोग जो हैं वो नो कॉन्टैक्ट रूल को फॉलो करते हैं और अच्छे भले जो उनके रिलेशनशिप चल रहे होते हैं वो अपने रिलेशनशिप को ख़राब कर देते हैं। देखें, हर चीज़ के ना दो रुख होते हैं, पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास एक छुरी है, अगर आप उसका पॉजिटिव यूज़ करेंगे तो आप उससे सब्जियां, फ्रूट, फल काट सकते हैं। नेगेटिव यूज़ करेंगे तो आप अपने आप को ज़ख्मी कर सकते हैं। अगर आप एहतियात नहीं करेंगे तो वो आपको ज़ख्मी कर देगी। तो यहाँ पर भी जब आपको ये पता हो कि मेरे रिलेशनशिप में अब नो कॉन्टैक्ट रूल की ज़रूरत है, तब तो अगर आप अप्लाई करेंगे तो वो रिलेशनशिप ठीक होने के चांसेस हैं। अगर वैसे ही आप नो कॉन्टैक्ट रूल को अप्लाई करते रहेंगे, खामखा किसी को इग्नोर करते रहेंगे, तो भाईजान जो आपका रिलेशनशिप चल रहा है वो अच्छा भला चलता रिलेशन आप दूसरे इंसान के दिल में अपनी नफरत पैदा कर देंगे। आप खुद अगर इस तरह के काम करेंगे तो वो सामने वाला इंसान जो है वो खुद आपसे दूर हो जाएगा। अब इसकी ज़रूरत कब पेश आती है? एक छोटी सी एग्जांपल आपको देता हूँ कि अगर आप किसी परिंदे को पकड़ लें और उसको किसी पिंजरे में आप कैद कर दें, तो जिस तरह वो परिंदा उस पिंजरे से बाहर निकलने की कोशिश करता है, एफर्ट करता है, ठीक है, उसको आराम नहीं आता। बेशक आप उसको जितना मर्जी अच्छा खाना उसको आप दे दें, लेकिन वो कोशिश करेगा कि मैं जहां से बाहर निकलूं, मैं जहां से आज़ाद हो जाऊं। इसी तरह जब रिलेशनशिप में कोई बंदा मुसलसल आपको इग्नोर करे, आपकी बात को वैल्यू ना दे, आपको रिस्पेक्ट ना दे, तब आपने इस नो कॉन्टैक्ट रूल को अप्लाई करना है। अदरवाइज अगर कोई बंदा एक दिन के लिए मसरूफ़ हो जाता है, 2 दिन के लिए अपने वो किसी काम में बिजी हो जाता है, वो बातचीत नहीं करता, तो उसके ऊपर नो कॉन्टैक्ट रूल को थापने की कोशिश ना किया करें। अगर वहाँ पर अप्लाई करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका रिलेशनशिप ख़राब हो जाएगा। और जब कोई 1 या 2 दिन कोई बंदा आपको इग्नोर कर रहा है, बातचीत नहीं कर रहा, तो आप उससे पूछ लें, वजह पूछ लें। मे बी वो मसरूफ़ हो, उसकी कोई उसके पास एक कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न हो जिस वजह से वो बातचीत ना कर रहा हो, और आपको ये लग रहा हो कि ये बंदा जो है नहीं, इसकी जितनी मर्जी मजबूरी हो ये बातचीत तो करे, तो ये गलती आपने नहीं करनी। अच्छी तरह से आपने जो है वो उससे पूछना है, पता करवाना है कि वाकई उसकी कोई मसरूफियत है, कोई टेंशन है, कोई परेशानी है, तो फिर आपने उसको थोड़ा सा स्पेस देना है ताकि वो अपनी उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके, वहाँ से मूव ऑन हो सके। लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है, खामखा वो बंदा मुसलसल आपको इसी तरह इग्नोर करता जा रहा है, मुसलसल वो आपकी वैल्यू नहीं कर रहा, आपको रिस्पेक्ट नहीं दे रहा, फिर आपने इस नो कॉन्टैक्ट रूल को फॉलो करना है। और नो कॉन्टैक्ट रूल को फॉलो करने का मतलब ये होता है कि हमने सामने वाले इंसान का दिमाग जो है वो ठिकाने लगाना है। कि जिस तरह से हम किसी खिलौने से थोड़ी देर खेल लेते हैं, जब दिल भर जाता है तो उसको फेंक देते हैं, फिर जब दिल करता है तो दोबारा खेलना शुरू कर देते हैं। जब रिलेशनशिप को भी कोई बंदा खिलौना समझ रहा हो, वो उसको आपकी वैल्यू ना हो, वो आपको एक कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ समझे कि मैं इसको जहाँ पर फेंकूंगा, जहाँ पर रखूंगा, दोबारा आकर वहीं से उठा लूँगा, उसको कोई आपका एहसास ना हो, वो आपके इमोशन की कदर ना करे, तब जाकर आपने अगले बंदे को एहसास दिलवाना होता है कि आखिर मैं भी इंसान हूँ, मेरे अंदर भी जज्बात हैं, मेरी भी कुछ फीलिंग्स हैं, राइट। तो फिर आपने क्या करना है? फिर जब कोई बंदा मुसलसल इस तरह से कर रहा हो, उस वक्त आपने उस बंदे के साथ बिल्कुल कांटेक्ट जो है वो ख़त्म कर देना है। चाहे वो आपका सोशल मीडिया पर हो, सिम पर बातचीत होती हो, या किसी भी रिसोर्सेज से, इंस्टा, फेसबुक, व्हाट्सएप, तमाम सोशल मीडिया अकाउंट से आपने उस बंदे के साथ बिल्कुल कांटेक्ट ख़त्म कर देना है। और कितने दिन तक ख़त्म करना है, ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप जब नो कॉन्टैक्ट रूल को फॉलो करेंगे, उसके बाद जब तक वो बंदा, उसका दिमाग ठिकाने ना लग जाए, उसको अपनी गलती का एहसास ना हो जाए, तब तक आपने इसको अप्लाई करते रहना है। और कम से कम 21 डेज तक आपने इसको अप्लाई करना है। जब आपको ये बात रियलाइज हो जाए,
اس کے بار بار میسیجز آ رہے ہیں، بار بار کال آ رہی ہیں اور اس کو اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے، پھر دوبارہ آپ نے اس کے ساتھ بات چیت کرنی ہے۔ اور دوبارہ بھی بات چیت آپ نے اس طرح نہیں کرنی کہ جیسے ہی اتنے دن گزریں اس کا کوئی میسج کال آئے تو آپ فوراً سے چپٹ پڑیں اور بڑی خوشی خوشی بڑے ہیپی بات کرنا شروع کر دیں۔ آپ نے بالکل ریزرو رہنا ہے، جس طرح سے آپ کوئی اس کو جانتے نہیں ہیں، ان نون پرسن کی طرح جانتے تو آپ ہیں، آپ کے اندر ایموشنز بھی ہوں گے، بڑے مشکل سے آپ نے اپنے آپ پر کنٹرول کیا ہوا ہوگا، لیکن آپ نے یہاں پر اپنے جذبات کو کنٹرول کرنا ہے۔ اگلے بندے کو یہ محسوس کروانا ہے کہ آپ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جب آپ سامنے والے انسان کو یہ بات محسوس کروائیں گے کہ آپ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، تب جا کر اس کے دل میں آپ کی جگہ بنے گی۔ لیکن اگر 21 ڈیز نو کانٹیکٹ رول کو فالو کرنے کے بعد آپ دوبارہ محنتیں کر رہے ہیں اور دوبارہ بتا رہے ہیں کہ یہ 21 ڈیز میرے لیے کتنے مشکل تھے، کتنی مشکل سے میں نے خود کو کنٹرول کیا، تو اس کا مطلب وہ ساری جو آپ کی ایفرٹ تھی، ساری کوشش تھی، اس پر پانی پھر گیا۔ اور ان 21 ڈیز میں آپ نے کوئی سیڈ سٹیٹس نہیں لگانا، کوئی سیڈ ڈی پی نہیں لگانی، کچھ بھی ایسی چیز آپ نے شیئر نہیں کرنی۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم کوئی ہیپی اپنی پکچر سینڈ کریں گے، ہیپی سٹیٹس لگائیں گے تو دوسرے انسان کو جیلسی فیل ہوگی اور وہ واپس آئے گا۔ آپ نے کوئی اس طرح کی اوٹ پٹانگ حرکت نہیں کرنی، کچھ بھی نہیں کرنا، بالکل جس طرح کے ہیں، جو چل رہا تھا وہیں پر بالکل آپ نے سٹاپ کر دینا ہے۔ جس طرح سے ایک گاڑی سپیڈ کے ساتھ چل رہی ہوتی ہے، سامنے سے کوئی چیز آتی ہے، آپ ایک دم بریک دبا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، گاڑی آپ کی رک جاتی ہے۔ اسی طرح آپ نے گاڑی کو روک دینا ہے اور بالکل اس کو نیوٹرل کر دینا ہے، ریزرو کر لینا ہے، بالکل آپ نے رک جانا ہے۔ اور یاد رکھیں، جو انسان اپنی عزت کرتا ہے، دنیا بھی پھر اس کی عزت کرتی ہے۔ آپ کسی بھی ریلیشن شپ میں ہوں، جتنا مرضی آپ کا پرانا ریلیشن شپ ہو، جتنا مرضی اس میں آپ کی فیلنگز ہوں، ایموشنز ہوں، لیکن جہاں پر آپ کی عزت نہ ہو، جہاں پر آپ کی رسپیکٹ نہ ہو، جہاں پر آپ کی ویلیو نہ ہو، اس ریلیشن شپ کو نہیں چلانا چاہیے۔ لو ون سائیڈڈ ہو سکتا ہے، لیکن رسپیکٹ یہ دو طرفہ ہوتی ہے۔ آپ کسی کو عزت دیں، سامنے والا بھی انسان آپ کو عزت دے گا، لیکن سب سے پہلے آپ نے اپنی عزت کرنی ہے۔ تو اس طرح سے اگر آپ نو کانٹیکٹ رول کو فالو کریں گے تو اس کا آپ کو کچھ بینیفٹ ہوگا۔ اور یہ چیزیں اگین آپ کو بتا دوں، یہ چیزیں پرسن ٹو پرسن ویری کرتی ہیں۔ ہر بندہ نہیں کہ آپ نے سن لیا ہے تو آپ اس کو اپلائی کرنا شروع کر دیں۔ یہ ایک ان میرڈ انسان کے لیے اس کے اپلائی کا طریقہ کچھ اور ہوگا، میرڈ کے لیے، کپل کے لیے کچھ اور طریقہ ہوگا، رائٹ؟ اس میں ڈیز کا ڈیفرنس آ سکتا ہے، سچویشن کو دیکھا جا سکتا ہے، اس کے بعد پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں اب آپ کو اس نو کانٹیکٹ رول کو اتنے دن کے لیے فالو کرنا چاہیے اور یہ کرنا چاہیے۔ تو یہ بات آپ اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر لیں۔ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔